पहली बात तो ये कि जो हमारे कोहिस्तानी साहब हैं, आज से ही ये मशकूर की जगह शुक्रगुजार या शाकिर कहना शुरू कर दें, इनकी सेहत पे असर नहीं पड़ेगा। मशकूर असल में हम लोग सभी बहुत गलत माना में इस्तेमाल करते हैं, यानी उल्टे मानों में। जब मैं कहता हूँ कि मैं आपका मशकूर हूँ, इसका मतलब ये है कि आप मेरे शुक्रगुजार हैं। ये मशकूर अल्लाह ताला का नाम है, तो बेहतर यह है कि मशकूर की जगह शाकिर या शुक्रगुजार कहना शुरू कर दें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अभी जो हमारे भाई फसीउल्लाह हुसैनी ने बड़ा अच्छा जुमला कहा है कि बाद राइटर्स अपना दर्द मुंतकिल करते हैं, मुझे भी इसका तजर्बा है, दर्द होने लगता है सर में। तो ये बात बिल्कुल सही कही है इन्होंने। अब इमला के बारे में या जो गलती, असल में बात ये है कि आप सब लोग जो बैठे हैं जैसे कैसे भी एक तख्लीक कार है, अब उस पर उनकी गलतियाँ निकालना ये कुछ ज़ेब देता नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक मुसव्विर ने बड़ी शानदार तस्वीर बनाई और चौराहे पर रख दी और नोट लिख दिया कि भाई किसी को गलती महसूस हो इसमें तो वो पॉइंट आउट कर दे। शाम को गया तो पूरी तस्वीर भरी हुई थी। तो अब ये तो ज़्यादती है भाई मेरे कि आप लोग लिखते रहें और मैं आप लोगों की खामियाँ निकालता रहूँ। मैंने वैसे लिखा भी है कि मकसद किसी के ऊपर नुक्ताचीनी करना या वो गलतियाँ निकालना या उसको डिस्करेज करना नहीं है, बस ये कि ज़रा बेहतर हो जाए, इतनी सी बात है। तो अब ये पता नहीं क्या चीज़ इन्होंने सामने ला के रख दी है। तो क्या है भाई ये? तो उसमें ज़रा सा ये है कि कहानियाँ तो सब लोग माशाल्लाह बहुत अच्छी लिख रहे हैं, और मैंने देखा है साथ ही मुझे मजबूरन लफ्ज़ ब लफ्ज़ या हर बार पढ़ना पड़ता है। बहुत अच्छी कहानियाँ हैं। कहीं कहीं जो खामियाँ रह जाती हैं वो कोई ऐसी बात नहीं, हमारी अपनी तहरीर आज तक खामियों से पाक नहीं हुई। अब तक ये तय नहीं कर सके कि एक साहब ने सिमत कहा था, ये सिमत है या समत है, मुझे कन्फर्म नहीं है। तो मैं लुग़त देख लेता हूँ कि भाई इसमें सही क्या है। अभी एक लफ्ज़ मैंने पढ़ा साथी में, रशहात कलम, अच्छा लफ्ज़ है, सही इस्तेमाल किया है। मेरा मशवरा ये है कि इस क़स्म के जब अल्फाज आपके सामने आए तो उनके मफ़हूम के साथ आपको उनके मानी भी मालूम होने चाहिए। मेरा ख़्याल है आप सब लोग तो जानते ही होंगे कि रशहात कलम के मतलब क्या है। मुझे यकीन है कि सबको मालूम होगा, एक आध किसी बच्चे को नहीं मालूम। तो रशहा की जमा रशहात है और ये कहते हैं टपकने को, कतरा कतरा टपकना, कलम से निकलना, ये वो रशहात है, यानी कलम से टपकी हुई चीज़ें। तो ये रशहात है, ये मैंने ऐसे ही बता दिया, वरना आप सब लोगों को तो पहले से मालूम होगा। तो अब ये क्या चीज़ है, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या है। ये कुछ गलतियाँ हैं, गलतियाँ हैं तो ठीक कर लो भाई, मैं क्या करूँगा इसका। एक दो चीज़ें वैसे ही थोड़ी सी गाइडेंस के लिए या उसके लिए मैं लिख लाया था, क्योंकि तकरीर वकरी करनी मुझे आती नहीं, सीधी सी बात है। दो चार चीज़ें मैंने लिख ली थी जो अमूमन देखने में आती हैं। मिसाल के तौर पर अभी नवाए वक्त अखबार है, मारूफ अखबार है, 13 जनवरी का अखबार, उसमें भी मीयाद की जगह मायाद लिखा गया, यानी ये पहले आनी चाहिए थी, मीम ये। और ये अमूमन गलती हमसे होती है, मायाद की जगह मीयाद की जगह मायाद और मायार की जगह मियार, ये गलतियाँ अमूमन होती हैं। एक जुमला और है बड़ा अच्छा सा, नाम से मौसूम करना, ये मेरा ख्याल है गलत है, क्योंकि ये माशाल्लाह ने साइज कर दी। मौसूम का मतलब ही इसम से है, यानी मौसूम करना, नाम रखना, इसमें नाम से मौसूम करना ये शायद गलत होगा। अच्छा, अभी एक ताज़ा तरीन शुमारे में मैंने एक जुमला पढ़ा, अच्छा जुमला था, खासा, खे अलिफ स्वाद है। असल में खासा, खे अलिफ स्वाद अलिफ और खासा ये दो अलग अलग अल्फाज हैं। जहाँ उस बच्चे ने इस्तेमाल किया है खासा, वहाँ शायद खासा होना चाहिए था। ये दो अलग अलग अल्फाज हैं। जैसे अच्छा खासा है, ये स्वाद अलिफ से आना चाहिए। उसका कुछ शेर वेर भी है, अच्छा खासा जी तो रहा हूँ। ये हमारे जो फिर जालंधरी साहब थे, जो अबुल असर भी कहलाते हैं, उनका एक मिसरा भी है, मेरी मर्ज़ी पूछता क्या है, तेरी मशीयत थी तो रहा हूँ, गम मौजूद है, आंसू भी हैं, खा तो रहा हूँ, पी तो रहा हूँ, वगैरह वगैरह। उसमें खासा खे स्वाद अलिफ से है। अब खासा का मतलब है अच्छा, खूब, वगैरह वगैरह। और खासा जो होता है उसका मतलब है आदत, या आपका खासा बन गया है, इसमें तजदीद भी लाजमी होगी। ये ऐसी छोटी मोटी सी बातें हैं। तो
अच्छा, एक लफ्ज़ और भी है, वो भी मुझे यकीन है कि इसी शुमारे में मैंने देखा था, बाबुल। ये आमतौर पर शायद इराक़ में पाया जाता है। ये सही माने में बाबिल है। हम लोग आमतौर पर बाबुल कहते हैं, हालांकि बाबुल वो गाना वारों में आता है ना, वो लड़की जो रुखसत हो रही होती है, वो बाबुल पछता रहा होता है हाथों को बन के, तो वो लड़की के बाप को कहते हैं गालिबन। और ये लफ्ज़ है बाबिल। और बाबिल क्या है? ये है बाबे ईल, वो मिल के बाबिल हो गया। बाप दरवाजे को कैसे आप सब जानते हैं। ईल जो है इब्रानी ज़बान में अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है। बाबे ईल अल्लाह का दरवाज़ा। ऐसी जो इसराइली एयर कंपनी है उसका नाम अल ईल है, यानी वो भी उन्हीं मानंद है। तो ये बाबिल अक्सर लोगों से सुना है बाबुल, तो ये ज़रा तस्हीह कर लीजिएगा, वैसे आपकी मर्ज़ी है, ठीक है जी। अच्छा, एक चीज़ और भी है जो मुझे खुद भी बयान करते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये जो पत्ता है और पित्ता है और पता है, ये तीनों अलिफ से है जी। पता एड्रेस, पित्ता जो यहाँ के जिस्म में किसी जगह छुपा हुआ था, और पत्ता दरख्त का पत्ता, ये तीनों अलिफ से हैं। लगा यानी मज़ा मुझे भी नहीं आता, आज तक मैं पता है से लिखता रहता हूँ, अच्छा लगता है, लेकिन है ये अलिफ से लुगत के मुताबिक। अब आप लोगों की मर्ज़ी है माने या ना माने। अभी मैंने जो तारा शुमारा था उसमें दोनों तलफ़ुज़ यानी दोनों इसके स्पेलिंग या इमला देखे, पता है से भी और पता अलिफ से भी तय कर लो क्या लिखना है। तो ये अब तो मैंने बाद वैसे शायरों के अशार भी देखे हैं जिसमें अलिफ से ही मैंने देखा पता। और क्या है वो पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गोली ना जाने बाप तो सारा जाने, इसमें भी अगर आप देखें तो अलिफ से है। अब वो पत्ता जर्द हो गया हो, गिर गया हो, तो भी अलिफ से ही रहेगा। चलिए, और भाई रशात कलम का तो मैंने बता ही दिया है। अच्छा, दो अल्फाज हैं जो एक ही तरह लिखे जाते हैं, इमला एक ही है, बेड़ा और बीड़ा। इसमें गड़बड़ लोग कर देते हैं, बेड़ा उठाया, हालांकि यहाँ पे बीड़ा उठा लेना चाहिए। बेड़ा बहुत भारी होता है, कई जहाज़ों या किश्तियों पे मुश्तमिल होता है, उसको उठाना ज़रा मुश्किल है। तो ये बीड़ा उठाना अलग चीज़ है, और बेड़ा वो होता है जो तैर जाता है, डूब जाता है वगैरह वगैरह। दो अलग अलग अल्फाज हैं। अभी आप लोग जानते होंगे कि बीड़ा क्यों कहते हैं। पुराने ज़माने में जब बादशाह राजा वगैरह हुआ करते थे तो वो लोगों को जमा करते थे किसी मुहिम पर भेजने के लिए। उनके सामने वो पानों के जो बीड़े होते हैं जो आप लोग मुँह में कभी कभी दबा लेते हैं, वो रख दिए जाते थे। तो जिस शख्स के सुपुर्द मुहिम होती थी, ये जो जिम्मेदारी उठाना चाहता था, वो आगे बढ़ के बीड़ा उठा लिया करता था। इसका मतलब है कि मैं ये काम करूँगा, तो ये है बीड़ा उठाना। और बेड़ा आपको पता ही है क्या है, स्पेलिंग दोनों की एक ही हैं। अच्छा, एक चीज़ और भी है जिसमें खासा कन्फ्यूजन मुझे साथी में भी नज़र आता है, लिए दिए किए, इन तीनों में हमज़ा नहीं आएगा। दाल ये और फिर बड़ी ये दिए, और लिए और किए इसी तरह से लोग हमज़ा भी लगा देते हैं और नुक्ते भी डाल देते हैं। साथ ही में आपको दोनों इमला मिल जाएंगे और आपकी पसंद पे छोड़ दिया कि भैया जो पसंद है वो पढ़ लेना। क्योंकि अगर हमज़ा लगाओगे तो तलफ़ुज़ बदल जाएगा ना, दए हो जाएगा, गए हो जाएगा। तो ये याद रखें आप, लिए दिए किए में हमज़ा नहीं आएगा। अच्छा, एक चीज़ और है, नाता। ये अभी इसमें भी देखा है मैंने साथी में, तो इसे, जबकि ये नाता हिंदी का लफ्ज़ है और हिंदी के अल्फाज में अमूमन तोए शामिल नहीं होता, ये खालिस अरबी का लफ्ज़ है, चाहे वो तोता में हो या नाता में हो। नून अलिफ ते अलिफ नाता है ये, इसमें तोए नहीं आएगी, समझे। और इसी तरह से वतीरा है। वतीरा हरचंद के अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसमें तोए डाल दी जाती है, हालांकि यहाँ ते है। वतीरा वाव ते से है, ये आप लोग खैर जानती होंगे, नहीं जानते तो कोई बात नहीं। अच्छा, एक चीज़ और भी है जो इसमें भी साथी में भी, मैं चूँकि आजकल वही पढ़ रहा हूँ, लोग पूछ रहे थे कि कितनी किताबें पढ़ी हैं और कितना पढ़ लेते, मैं तो ये साथी ही पढ़ रहा हूँ और कुछ भी नहीं पढ़ पा रहा। तो उसमें एक चीज़ और भी है, अलावा और सिवा। वो बच्चे ही नहीं और बड़े बड़े जो कलमकार हैं उनके साथ भी मैंने ये देखा कि इसमें दोनों में गड़बड़ कर देते हैं। अलावा की जगह सिवा और सिवा की जगह अलावा। अब मैं इसी एक साथी से कोट करूँगा, ज़ैन के अलावा सब ने जवाब दिया। एक जुमला है साथी में,
اس میں ذہن کی سوا ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ذہن خاموش رہا، اس نے جواب نہیں دیا۔ اب یہاں ذہن کے علاوہ سب نے جواب دیا، اس کا مطلب ہے کہ ذہن نے بھی جواب دیا۔ اگر آپ علاوہ لکھ رہے ہیں تو یہاں پہ سوا آنا چاہیے تھا۔ اچھا ایک چیز اور بھی ہے جس سے مجھے خود مزہ نہیں آتا، لیکن احتیاطاً بتا رہا ہوں، استعمال مت کرنا۔ روح رواں بہت عام لفظ ہے، اصل میں یہ روح و رواں ہے۔ مجھے خود بھی اس چیز پہ مزہ نہیں آتا بتانے میں، کیونکہ آپ لوگ مانیں گے بھی نہیں، لیکن صحیح لفظ ہے روح و رواں۔ اب کسی کے سامنے میں نے کہا، بڑے عالی فاضل تھے، عربی بھی جانتے تھے، فارسی بھی جانتے، کہنے لگے میں کیا یہ وہ رواں ہے جو جسم پہ ہوتا ہے، یہ روح یہ کیا ہے یہ رواں؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ فارسی میں رواں کہتے ہیں جسم کو، روح و رواں یعنی روح اور جسم۔ میں ایک دفعہ اتفاق سے تہران یونیورسٹی میں چلا گیا تھا، تو وہاں باقاعدہ ایک شعبہ ہے رواں شناسی، وہ میرا خیال ہے ترجمہ اس کا آپ لوگ کر لیجیے گا، بیولوجی یا کچھ ایسا کچھ ہوتا ہوگا۔ رواں شناسی ایک شعبہ ہے باقاعدہ، لکھی ہوئی تختی۔ تو یہ لغت میں بھی اگر آپ دیکھیں تو یقیناً مل جائے گا آپ کو روح و رواں۔ کوشش کریں کہ روح رواں کی جگہ روح و رواں لکھ لیں، کیونکہ روح رواں تو وہ اس وقت رواں ہوتی ہے جب آدمی کا دم ختم ہو جاتا ہے، تب وہ روح رواں ہو جاتی ہے، آدمی مر جاتا ہے غالباً۔ تو یہ ہے۔ اچھا ایک چیز اور بھی مزے کی بات ہے جو مجھے خود بھی میرے لیے انکشاف تھا، بناسپتی گھی آپ نے پڑھا ہی ہوگا، استعمال بھی کیا ہوگا، اب تو عام ہو گیا، دیسی گھی بڑا مہنگا ہو گیا۔ ایک زمانے میں لوگ ڈالڈا واڈا چلا تھا، چھپا کے لے جایا کرتے تھے، محلے والوں کو پتہ نہ چل جائے کہ یہ بناسپتی کھا رہا ہے، غریب آدمی ہے۔ اب بناسپتی کے مطلب میں سوچتا تھا کہ یہ کہاں سے آیا، انگریزی میں وی سے بھی لکھ جاتا تھا بناسپتی، اور میں اسماعیل میٹھی کی نظم پڑھ رہا تھا، اس میں ایک لفظ ہے وہ گائے جس نے ہماری گائے بنائی، اس کے اندر ونسپت ہے، بنسپت کا ایک لفظ ہے۔ لغت میں نے دیکھا تو یہ بنسپت بھی ہے اور بنسپات بھی ہے، یعنی جنگلی گھاس بوٹی وغیرہ وغیرہ، یہ ہے بھائی بنسپت، یعنی گھاس پھوس وغیرہ۔ تو یہ ہے بناس پتیاں، ایک لغت میں ہے بناس پتیاں یعنی گھاس کی پتیاں۔ اب چونکہ یہ ویجیٹیبل آئل ہے اس لیے اس کو بنسپت کہا جانے لگا، اور اسماعیل میٹھی نے بھی آج سے کوئی 70-80 سال پہلے اس کو اپنی نظم میں استعمال کیا ہے۔ اور کیا ہے وہ دیسی ہے دودھ کھا کے بنسپت، اس میں کوئی جملہ ہے آپ کو تو پتہ ہی ہوگا۔ اچھا ایک اور تلفظ ہے، کل بھی میں سن رہا تھا، ٹیلی ویژن والے تو خیر اس میں ماہر ہیں ہم لوگوں کا تلفظ بگاڑنے میں، غلط اور غلط، وہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، ہم بھی بہت سے بول رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے جو بڑے بڑے زوما ہیں وہ بھی بول رہے ہوتے ہیں۔ اصل میں غلط تو غلط ہے، عربی میں کہا جاتا ہے الغلط غلطم، یعنی غلط کہنا غلط ہے۔ تو پتہ نہیں کیوں ہم لوگ غلط کہہ رہے ہیں، کیوں کہہ رہے ہیں، کس لیے کہہ رہے ہیں، شاید ٹی وی والوں کی وجہ سے کہہ رہے ہیں یا اور ہمارے جو ماہرین ہیں۔ تو ابھی ہمارے ایک ڈبہ رکھا ہوا تھا، تو اس پہ لکھا ہوا تھا اکواب کعک، اکواب کعک۔ تو میں نے غور کیا عربی میں یہ جو کپ ہوتا ہے نا جو آپ ابھی چائے پی رہے تھے اس کے اندر، اس کو انہوں نے کوب کر لیا، پہ تو ہوتی نہیں، عربوں نے کوب کر لیا اور اس کی جمع بڑے میں سے اکواب کر لی، کوب کی جمع اکواب۔ اور کعک کیا ہے، اصل میں یہ کیک ہے۔ یہ تو ایسی ضمناً یاد آ گیا مجھے، تو آپ لوگوں کی دلچسپی کے لیے اکواب کعک یعنی یہ کون سے کیک ہو، کپ کیک، کپ کیک کا ترجمہ۔ اچھا عربوں نے بڑا آرام سے بہت سی چیزوں کے ترجمے عربی میں، بلکہ جیسے کہتے ہیں نا معرب کر لیے بہت سے الفاظ کو، اور مزے سے ان کو استعمال کرتے ہیں۔ جیسے فلم انگریزی کا لفظ ہے، افلام بنا لیا، ہم لوگ ذرا ہچکچا رہے ہوتے ہیں۔ اب میں وہاں ایک دفعہ سعودی عرب میں تھا، تو وہاں میں نے دیکھا لف مواتیر لکھا تھا جگہ جگہ، بڑا پریشان ہوا یار یہ لف مواتیر ہے کیا؟ کسی صاحب سے پوچھا، لف تو وہی ہے جو ہمارے اردو میں بھی آتا ہے، لف و لفافہ ہے، ملفوف ہے، تالیف ہے، لپیٹنے کا مواتیر موٹر کی جمع ہے بھائی، موتر کیا اور پھر مواتیر کر دیا، اور بڑے وجہ سے لف مواتیر یعنی موٹر وائنڈنگ، ریوائنڈنگ۔ یہ اس قسم کا ویسی ضمناً مجھ کو یاد آ گیا تھا آپ لوگوں کا دل بہلانے کے لیے۔ ایک چیز اور بھی ہے غلطی، علاؤالدین بہاؤالدین وغیرہ میں واو ڈالا جاتا ہے، جیسے آپ السلام علیکم میں واو ڈال دیتے ہیں کہ بیچ میں ڈالتے ہیں نا، تو السلام علیکم میں بیچ میں اور نہیں آئے گا۔ اسی طرح علاؤالدین بہاؤالدین وغیرہ جو نام ہے، بہاؤالدین یونیورسٹی اگر آپ ٹی وی پہ دیکھیں نا خبر چل رہی ہوتی ہے، واو لازم ہوگا اس کے اندر، اس کے بغیر شاید وہ یونیورسٹی مکمل نہیں ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے، لیکن اس میں واو نہیں آتا۔ واو تو اور کے معنوں میں آتا ہے نا، عربی میں بھی اردو میں بھی،
बहा और दीन, ये तो वैसे की बात हो गई, बहाउद्दीन, अलाउद्दीन, इसमें वो नहीं आता। और मज़े की बात ये कि ज़ियाउद्दीन में लोग नहीं डालते, उसमें भी डालो भाई। तो मेरा ख्याल है इतना कुछ खासा है आप लोगों का टाइम ज़ाया करने के लिए। बाकी तो मेरे पास कोई ऐसी ख़ास चीज़ है नहीं। ऐसी 2-4 टिप्स दे दी हैं मैंने। अब इसमें तो अच्छा हुआ स्क्रीन वो हो गई, तो खैर इतना काफ़ी है। अब अगर कोई साहब जुर्रत करें मुझसे कुछ पूछने की तो कर ले भाई। सर आप रिकमेंड करेंगे कौन सी इमरान अवैसी के लिए सर कौन सी किताब ज़्यादा है? यार देखो, आम तौर पे तो लोग रशीद हसन ख़ान की किताब है उसको तजवीज़ करते हैं, लेकिन मेरा मशवरा ये है कि वो बहुत ज़्यादा हद क्रॉस कर गए हैं। वो बहुत से अल्फाज उन्होंने अपने तौर पे शामिल कर लिए हैं। उससे गुरेज करना ही बेहतर है जब तक आप 50 से ऊपर ना हो जाए। उस वक्त तक आप इस्तेमाल, वरना आम जो लुगात मिलती हैं सिंपल सी, इल्मी अदबी लुगत है या बाबा उर्दू की है या दूसरी आम लुगात है, जहाँ किसी लफ्ज़ के बारे में शक हो उठा के लुगत देख लो। यार मैं अब तक यही कर रहा हूँ काम, कहीं भी शुबा होता है कुछ होता है लुगत उठा के देख ली। इसमें कोई तकल्लुफ़ की बात नहीं। आप लोगों की दस्तरस में या पहुँच में या रसाई में लुगत होनी चाहिए, चाहे दफ्तर में हो, चाहे घर में हो या एकेडमी वगैरह कहीं पे हो, एक लुगत होनी चाहिए। जहाँ किसी लफ्ज़ के बारे में शुबा हो तो उससे पहले कि आप किसी और को गलत बोलें या सिखाएं समझाएं, तो मैं भी खुद उठा के लुगत देख लेता हूँ। मुझे तो अपनी इज्जत बचानी होती है ना, क्योंकि लोग मुझसे आके पूछ रहे होते हैं जी ये बताइए ज़रा इसका तलफ़ुज़ क्या है या इसका इमला क्या है। तो मैं तो इसलिए थोड़ा सा ज़हनी तौर पर तैयार रहता हूँ अचानक अटैक के बारे में, अचानक ना हो जाए और मैं परेशान हो जाऊँ कि भाई ये क्या है। तो लुगत देखना बड़ा ज़रूरी है। और लुगत कोई भी हो, आम सी लुगत, हम जैसे जो मायार है हम लोगों का, मीयार नहीं है बल्कि मायार है, उसके लिए आम लुगात भी काफ़ी हैं। तो लुगत ज़रूर देखते रहिएगा, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा ज़िंदगी में। तो काफ़ी है मेरे ख्याल में। हाँ करो यार, तुम्हें ख़ास तौर पे बिठाया गया है, तुमने ही 7 सवाल किए हैं उससे। चलो बोलो। हाँ बिल्कुल करो। क्या एक लफ्ज़ होता है ना रहनुमाई भी, मैंने रहनुमाई भी, हाँ वो लफ्ज़ जो है वो सही क्या है, रहनुमा है या रहनुमा है? नहीं, रोहनुमा तो मैंने आज तक नहीं सुना। राहनुमा है, और अगर अलिफ के साथ डाला जाए राह रे अलिफ है तो भी सही है। और अगर वज़न वगैरह के एतबार से अलिफ निकाल दे आप, दोनों एक ही चीज़ है। राह और रे अलिफ है राह, दोनों है सड़क ही, चाहे उस पर कीचड़ हो पानी हो कुछ हो, लेकिन वो राह कहलाएगी। जी जी, नहीं तलफ़ुज़ उसका रहनुमा है, चाहे अलिफ के साथ हो या बगैर अलिफ के हो, रहनुमा है, रहनुमा नहीं है। और जो ये नारे लगाते हैं उनसे पूछो कि भाई ये रहनुमा किस लिए होता है? मंजिल दिखाने के लिए तो होता है। जब आपको मंजिल नहीं चाहिए तो फिर रहनुमा का अचार डालेंगे क्या? तो ये उनसे पूछ लेना कभी अगर मुलाकात हो, लेकिन ज़रा फासले से रहकर, ख़तरे का इम्कान है। बस एक ही सवाल करने वाला है। हाँ बोलो बेटा। नहीं देखो, मीयार तो बेकार लफ्ज़ है, कोई लफ्ज़ ही नहीं है, और मायार स्टैंडर्ड। हाँ मैं ये कह रहा हूँ कि मायार की जगह लोग मी आर लिख देते हैं जो गलत है। अब उसके को मतलब ढूंढना चाहो तो घर जाके ढूंढ लेना। और एक और लफ्ज़ है जो मैंने बताया ना, मी आद, मी आद में ये पहले आएगी एन से पहले, और मायार में ये एन के बाद आएगी। तो ये थोड़ा सा देख लीजिएगा आप। वैसे उर्दू तो खैर हम लिख रहे होते हैं और एक बात कही जाती है, वो जी समझ तो लग गई ना, यानी बात समझ में आ गई, वो बात ठीक है। लेकिन थोड़ा सा अगर अच्छी उर्दू बोली जाए, और उर्दू क्या हर ज़ुबान का तरीका ये है कि आप ज़रा बेहतर ज़ुबान बोलेंगे तो पढ़े लिख के समझे जाएंगे। वरना बात तो एक किसान की, एक मज़दूर की भी समझ में आ जाती है कि वो क्या कह रहा है, क्या चाहता है, लेकिन पढ़े लिखे का फ़र्क ज़रा वाज़ेह हो जाता है। और ये बात सिर्फ उर्दू ही की नहीं है, हर ज़ुबान में कोशिश होती है। खुद जो अंग्रेज़ी के बड़े बड़े माहिरीन हैं वो खुद तस्हीह कर रहे होते हैं अपनी ज़ुबान की, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। अच्छी उर्दू बोलेंगे ज़रा अच्छा लगेगा, अच्छी पंजाबी बोल लें कोई बात नहीं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो रशीद हसन ख़ान नहीं बल्कि वो महमूद ख़ान शीरानी की तो तहक़ीक़ ये है, बड़े एक वो आलिम फाजिल थे, उनकी तहक़ीक़ किताब है। उनका दावा तो ये है कि उर्दू जो है जिसने
پیدا ہی پنجاب میں ہوئی. ان کی کتاب ہے پنجاب میں اردو. تو اس میں ان کی تحقیق تو یہ ہے کہ اردو پنجابی میں پیدا ہوگی بھائی. اب واپس کر دو, بڑی ہو گئی ہے, وہ ایک الگ بات ہے. تو اور بولو بھائی, جلدی جلدی سوال کر لو. اور میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے. میرا ایک سوال, ہاں بولو. آج کل بچے مطلب بچے بچیاں جو ہیں, لڑکے لڑکیاں جو انڈیا کے ڈرامے زیادہ دیکھ رہے ہیں, یا ان ایک لفظ شروعات کا استعمال بہت کرتے ہیں وہ. اچھا, اب میں اگر کہتی ہوں کہ نہیں آپ اس کی جگہ ابتدا کا لفظ استعمال کر لیں, تو کیا یہ شروعات کے نام, شروعات کا لفظ بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ بھائی کیوں نہیں کر سکتے؟ عربی کا لفظ ہے, کوئی ان کی جاگیرداری اجارہ داری تھوڑی ہے. یہ تو عربی ہے شروعات, تو ضرور استعمال کیجیے, کوئی حرج نہیں. ہاں, مگر وہ پروناؤنس کرنے میں نا غائب کر کے واو لگا دیتے ہیں. تم لگا دیا کرو, اس میں کیا پریشانی ہے؟ وہ تو خیر وہ تلفظ کی بات ہے نا. ہمارے یہاں خود جو اردو بولنے والے ہیں اس میں بہت سے تلفظ غلط ہو رہے ہیں, ان کو تو حق ہے, یہ ان کی زبان نہیں ہے. لیکن اب بھی وہ عربی اور فارسی کے الفاظ سے پیچھے نہیں چھوڑا پائے. حالانکہ انہوں نے بہت زیادہ اس میں ہندی میں سنسکرت کے الفاظ ڈال دیے, پھر بھی غصہ کو انہوں نے غصہ کر لیا ہے, گجب کر لیا ہے غضب کو, لیکن وہ استعمال کر رہے ہیں اسے. اور کچھ عرصہ پرانی اگر آپ فلمیں دیکھیں, کہیں سے ویڈیو مل جائے گی, تو ان لوگوں کا تلفظ بالکل صحیح ہوتا تھا. یہ تلفظ میں بگاڑ تو ابھی کوئی 20-25 سال سے آیا ہے, اور اس پر وہاں بھی اعتراض ہو رہا ہے. اب مثال کے طور پہ پھے ہے, پھے کا لفظ خالص ہندی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جہاں جہاں اردو میں پھے والے الفاظ ہیں سارے ہندی ہیں. اور لیکن انہوں نے پھے تلفظ کرنا شروع کر دیا, پھول کو پھول کہنے لگے. تو یہ تو ان کا اپنا ہے پھے. اور یہ ڈھے وغیرہ دو چشمی ہے جس میں بھی آتی ہے, چاہے وہ دھوبی ہو یا بھنگی ہو, یہ سارے ہندی کے الفاظ ہیں. لیکن اردو ظاہر ہے کہ تو ہمارا مجموعہ ہے مختلف زبانوں کا. جی آپ. ہاں جیسا ایک لفظ ہے تماچا, جی, وہ توئے سے لکھتے ہیں یا تیز سے لکھتے ہیں؟ جیسا پڑھے ویسا لکھ دو, اس میں کیا ہے. ویسے صحیح تماچا تے سے ہے, لیکن توئے سے بھی لکھا جا رہا ہے اور لغت میں بھی موجود ہے. لیکن چونکہ یہ عربی کا لفظ نہیں ہے, بہتر ہوگا کہ اس کو تے سے لکھا جائے, یہ ہندی کا لفظ ہے. اب جیسے وہ طوطا پہ بحث چل رہی ہوتی ہے کہ طوطا تے سے لکھا جائے, اب تو اس میں بچوں کے قاعدے میں بھی تے سے طوطا آ گیا ہے. تو اس پہ مولوی عبدالحق نے یہ لکھا تھا کہ بھائی یہ تے سے ہونا چاہیے کیونکہ یہ ہندی کا لفظ ہے طوطا. اس کے اوپر ابن انشا نے بڑا اچھا جملہ کہا تھا کہ جب تک تو سے نہ لکھا جائے اس وقت تک اس کی چونچ واضح نہیں ہوتی. خیر یہ ایک مزاحیہ جملہ ہے, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے تماچے کے اوپر کہ یہ کیسا پڑا. سر میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا, اس میں فرائیڈے اسپیشل میں نا, تو اس میں نے تے سے لکھا تھا تماچا نا. تو جو فرائیڈے اسپیشل کے جو ایڈیٹر ہیں یا دیا صاحب, انہوں نے جو توئے سے لکھ دیا تھا. تو خیر یہ کام انہوں نے نہیں کیا ہوگا, کسی اور نے دیکھ کے کر دیا ہوگا. تو ان کو اندازہ ہو گیا نا اس کی ضرب کا. تو اچھا, تو میڈیا سے تو ہم لوگوں کا سب کا تعلق ہے نا, اسی لیے تو اسے کر دیا ہوگا انہوں نے. لیکن میرا خیال ہے کہ تے سے بہتر ہے یہ. اب میں ان کی پکڑ کر لوں گا جا کے کیوں کیا, کس نے کیا. ٹھیک ہے. اور بھائی بس چلو, اللہ کا شکر ہے. الف سے بھی ٹھیک ہے, این سے بھی ٹھیک ہے. بہتر ہے کہ الف سے لکھو, یہی پوچھنا ہے نا. ہاں تو بہتر ہے کہ الف سے لکھو, لیکن این سے برسوں سے رائج ہے. تو اب ڈپینڈ کرتا ہے کیفیت کے اوپر کہ آپ کس حد تک اشش کرتے ہیں یا ایسی اشش کر کے رہ جاتے ہیں. بہتر تو الف سے ہے لغت کے اعتبار سے. ہاں اصل میں بہت سے الفاظ اتنے رائج ہو گئے ہیں کہ اس کو فصیح اللہ حسینی کہنا چاہیے, یعنی فصیح ہو چکے ہیں وہ. تو وہ چلنے دو, ایسے ہی چلنے دو. کو زیادہ اس میں وہ نہیں کرنی چاہیے, کھکیڑ ایک لفظ ہے, وہ نہیں کرنی چاہیے. جی بس یہ اردو معلیٰ میں آ گیا ہے, اور یہ خالص ہندی لفظ ہے اور لغت میں موجود ہے, اردو کی لغت میں موجود ہے جگاڑ. میری طرف سے اجازت سے کرو, لیکن فصاحت سے تھوڑا سا ہٹ کر ہے یہ ہے. لیکن کہیں اگر مزاح کے طور پہ استعمال کر لیا جائے, مزاح میں میم کے نیچے زیر ہے, تو وہاں استعمال کر سکتا ہے. اس نے بڑی جگاڑ کی, جگاڑ کر کے پاس ہوا, ان معنی میں تو استعمال ہو سکتا ہے. باقی اگر کوئی اچھا مضمون لکھ رہا ہو
تو وہ مناسب نہیں ہے. ابھی وہ کہا تھا کسی نے ہمارے یہاں جو آئے تھے پہلے، شاید وہ تھے حماد، انہوں نے کہا تھا باتیں کرتے ہوئے کہ لڑکیاں پہلے بولنا شروع کر دیتی ہیں اور میرا خیال ہے آخر تک بولتی ہیں. میرا خیال ہے کافی ہو گیا. یہ الزام کیسا بھائی؟ کمال ہے. بولے جی بیٹا. لفظ جو ہے علامہ ہے، اس کے معنی پوچھے تھے. علامہ عالم کی وہ سپرلیٹو ڈگری ہے. ہاں عالم سپرلیٹو ڈگری سمجھتے ہیں نا آپ. اور وہ کہتے ہیں عربی میں اس میں تفضیل کا صیغہ ہے. جیسے اطہر ہے، یہ طاہر کی وہ ہے سپرلیٹو ڈگری، یا اس میں تفضیل ہے. اور ایسے بہت سے الفاظ مل جائیں گے آپ کو. اسجد ہے ساجد سے. تو اسی طرح سے علامہ ہے عالم کی جمع، یعنی عالم کی سپرلیٹو ڈگری. سر اگر کسی نام کے ساتھ ایسے لکھ سکتے ہیں، یعنی کہ فرض کریں علامہ، مولانا، عالم، فاضل، ساجد صاحب. کل میں نے سر ایک پوسٹر میں پڑھا دیکھا تھا، اس میں اچھا. کتابات تو کیسا ہوتی ہے؟ وہ ایک نواب صاحب کے پاس ایک صاحب حاضر ہوئے، ان کا پورا نام تو مجھے یاد نہیں ہے کہ ان کے نام میں دال بہت سے تھے، سبغتی، مجددی وغیرہ وغیرہ. تو نواب صاحب نے کہا بھائی اتنی دال؟ کہنے کے صاحب کوئی تو گلے گی. تو یہ اسی طرح سے انہوں نے کر دیا. ورنہ میری کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ سرخیوں میں سے، خبروں میں سے علامہ نکال دیا جائے، کیونکہ علامہ ہر ایک لکھنے لگا اور خود ساختہ علامہ ہیں یہ. انگریز کے دور میں بھی اور اس سے پہلے جو مسلمانوں کا دور حکومت تھا، اس میں علامہ کی سند باقاعدہ حکومت کی طرف سے جاری ہوتی تھی. اب آپ جو چاہے علامہ لکھنے شروع کر دیں. اور ہمارا جو طبقہ ہے، مسلکی طبقہ، ان میں تو بچہ بچہ علامہ ہوتا ہے، اور ہم نے بھی ہر ایک کو علامہ لکھنا شروع کر دیا. میرا خیال ہے یہ علاماؤں کے ساتھ زیادتی ہے، تو گریز کرے بہتر ہے. ایک سوال. جی جی. یہ محترم مثال کے طور پہ محترمہ کے ساتھ یا محترم کے ساتھ نام اور پھر آگے صاحب اور صاحبہ، کیا یہ دونوں چیزیں استعمال نہیں کرنی چاہیے؟ نہیں کرنی چاہیے، الگ بات ہے، مناسب نہیں ہے. جیسے جناب فلاں صاحب، جناب اور صاحب کی جگہ ایک لفظ استعمال کر لو تو کافی ہے، اور کرنا تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مناسب یا فصاحت کے مطابق کرنا نہیں چاہیے. اور یہ جو بھی تم نے کیا کہا تھا محترمہ، ویسے محترم عربی کا لفظ ہے، اور عربی میں اس کی یہ تانیث نہیں ہے. یعنی خواتین بھی محترم ہیں، ان کے یہاں ہونے چاہیے سب جگہ، لیکن ہمارے یہاں چونکہ اردو میں محترمہ آ گیا، اور ایسی بہت سے الفاظ ایسے آ گئے جن کی ہم نے تانیث خود بنا لی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہماری زبان ہے، ہم نے کر لیا، بگاڑنا ہے بگاڑ لو. کیونکہ وہاں سعودی عرب میں جب میں تھا تو انہوں نے پوچھا تھا بھائی تم لوگوں کے جلوس کیسے نکلتا ہے؟ جلوس تو عربی کا لفظ ہے، اس کا مطلب بیٹھنے کے، اجلس ہے، جلسہ ہے وغیرہ، سب میں بیٹھنے کے معنی میں آتا ہے. انہوں نے کہا تمہارے جلوس نکل رہا ہوتا ہے، کیسے نکلتا ہے؟ میں نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہماری زبان ہے، عربی نہیں ہے. ہم جلوس نکالیں یا جلوس بٹھائیں یہ ہماری مرضی ہے. لیکن اس کی توجیہ ایک ہے تھوڑی سی جلوس کے نکلنے کی. جب یہ بادشاہوں کا سال جلوس آتا تھا، یعنی بیٹھنے کا سال، یہ سالگرہ ان کی تخت نشینی کی، وہ سال جلوس کہلاتا تھا، یعنی بیٹھنے کا سال، جس کو ہم تخت نشینی کا سال کہتے ہیں. تو جب وہ بادشاہوں کا سال جلوس آتا تھا تو لوگ گھروں سے نکلتے تھے، چلو چلو جلوس دیکھنے جائیں، چلو جلوس دیکھنے جائیں. ان معنی میں پھر آہستہ آہستہ جلوس نکلنا کے معنی میں آ گیا. تو بہت سے الفاظ اسی طرح سے اپنی ہیئت تبدیل کر کے کچھ سے کچھ ہو جاتے ہیں، اور ہماری اپنی زبان ہے تو ہماری مرضی ہے، جو چاہے کریں بھائی. ایک لفظ استعمال ہوتا ہے جملے کے آخر میں نہ، جیسے میں ہوں نہ، یا میں تو ابھی بھی ایماندار ہوں نہ. تو کیا یہ نہ لفظ غلط ہے اردو کا؟ نہیں صحیح ہے، نون غنہ کے ساتھ ہونا چاہیے. نون غنہ کے ساتھ. ہاں لیکن میں نے کہیں پڑھا کہ یہ چیز غلط ہے، اور یہ اردو، یہ ہندی کا لفظ ہے اور یہ اس میں نہیں آ سکتا. نہیں بالکل آئے گا اور اچھا لگتا ہے. یہ بات صحیح نہیں ہے جس نے بھی کہا ہے. اصل میں نا الف اور نون ہے نا، ان میں اب تک کنفیوز ہوں کہ کہاں کس کا استعمال ہونا چاہیے. کہیں پہ نون الف نا اور نون ہے نا، دونوں ہی نفی کے کلمات ہیں، لیکن ان کا استعمال جدا جدا ہے. اب تم لوگ تحقیق کرو اور اگلی دفعہ مجھے بھی بتانا کہاں استعمال صحیح ہے کہاں استعمال صحیح نہیں ہے. تمہاری بات میں مجھے یاد آیا کہ نون غنہ کے اوپر کہ جو کلمہ ہوتا ہے کلمہ ندا، یعنی جہاں پکارا جاتا ہے اے لوگوں، اے انسانوں، اے آدمیوں، یہاں نون غنہ نہیں آئے گا، بغیر نون غنہ کے آئے گا. لیکن ہم اس میں ساتھی میں بھی دیکھتے ہیں
और हमारे बड़े बड़े साथी भी लिख रहे होते हैं, ऐ इंसानों, ऐ लोगों, यहाँ नून गुन्ना नहीं आएगा जब आप किसी को पुकार रहे हैं। लोगों ने ये कहा यहाँ ठीक है, इंसानों ने ये हरकत की, वहाँ नून गुन्ना सही है, लेकिन जब हरफ निदा होगी यानी किसी को पुकारा जाएगा वहाँ नून गुन्ना नहीं आएगा।